अस्सलाम वालेकुम जी, हमजा भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर। आप देख रहे हैं पाकिस्तान खबर टीवी। उम्मीद आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। अफ्तारी ड्राइव में खुश आमदीद। आज हम दोबारा से एक अफ्तारी पे जा रहे हैं और मुझे नहीं मालूम कहाँ जा रहे हैं। उस्मान भाई से पूछते हैं। उस्मान भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। उस्मान भाई, आज हम इफ्तारी पे कहाँ जा रहे हैं, कौन करवा रहा है? हमजा, आज पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी सियासी पार्टी है, ठीक है, कौन सी? जमात इस्लामी। वाह वाह, जमात इस्लामी वाले इफ्तारी करवा रहे हैं। हाफिज नईमुर रहमान साहब। हाफिज नईमुर रहमान साहब और ठीक है। लाहौर के अमीर है ज़ियाउद्दीन अंसारी साहब। ओह वाह, ठीक है, वो उन्होंने अफ्तारी आज अरेंज की है। लास्ट टाइम आपको पता है कि हमने पाकिस्तान मर्कज़ी मुस्लिम लीग की अफ्तारी जी, डॉक्टर मुज़म्मिल हाशमी साहब, डॉक्टर मुज़म्मिल इकबाल हाशमी थे, सदर थे मर्कज़ी मुस्लिम लीग के खालिद मसूद सिंधु साहब और ताबिश क़य्यूम साहब थे। ओहो हो भट्ट जी, क्या अफ्तारी थी। आज इफ्तारी कहाँ पे है? आज अफ्तारी भट्ट साहब इनके मरकज़ में है। इनके ऑफिस जो है जमात इस्लामी का लाहौर का अमीर का, और ये खिदमत खल्क फाउंडेशन का नाम भी आपने सुना होगा, ये उनका भी ऑफिस है वहाँ पे और बहुत सारी चीज़ें हैं। तो उनका स्पेशल रिक्वेस्ट है कि जी आप आज इफ्तारी पे आना है। तो अभी इफ्तारी होने में मेरे भाइयों कितना टाइम है? अभी हो गए 5:42। तो आज रोज़ा खुलना 6:10 पे, यानी हमारे पास अभी भी 28 मिनट हैं और हम इस टाइम पहुंच चुके हैं एमए कॉलेज में। और एमए कॉलेज के सामने जो एजुकेशन यूनिवर्सिटी है हवा 3 की, उधर उसके बाहर खड़े हैं और अफ्तार पे जाके जो हमारे व्यूवर्स हैं उनको मज़े मज़े का मेन्यू दिखाते हैं, लोगों से चिट चैट करते हैं और वहाँ जाके लोगों से मुलाकात करवाते हैं। सो हियर वी गो। तो भाईजान अफ्तारी कर के हो चुके हैं फ्री। बड़ी ही बेहतरीन और वीआईपी किस्म की इफ्तारी थी। उस्मान भी इफ्तारी कैसी लगी? हमजा जी, जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान खबर टीवी के देखने वाले जितने भी नाजरीन हैं उनको पता है कि हमने अफ्तारी ड्राइव शुरू की हुई है। Exactly. और आज की अफ्तारी का जो अहतमाम था वो अमीर जमात इस्लामी लाहौर ज़ियाउद्दीन अंसारी साहब की जानिब से किया गया था। सर, सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। आपका शुक्रिया जनाब, आप इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाएँ। सहाफ़ी बरदरी के लिए आपने एक इफ्तारी का अहतमाम किया, बहुत अच्छा लगा। सहाफ़ी बरदरी ने आपसे सवालात भी किए, वहाँ पे हमारे नाज़रीन ने वो सवाल आपने जवाबात भी दिए, वो सुने भी। ईद के बाद आप कोई बहुत बड़ा प्लान करने जा रहे हैं, हुकूमत को बहुत टफ़ टाइम देने की तैयारी कर रहे हैं, वो क्या प्लान है, वो ज़रा हमारे नाज़रीन को बताएं। इसमें ये है कि पिछले साल हमने IPPs का इशू जो है वो हाईलाइट किया था और आवाम को आगाह किया था कि किस तरह 1994 से IPPs के ज़रिए से इस मुल्क को लूटा जा रहा है और ये अजदह की तरह इन्होंने मुल्क के ख़जाने पर कब्ज़ा किया हुआ है। लेकिन हुकूमत ने एक मुआहदा हमारे साथ किया था कि 2 महीने के अंदर अंदर हम ये IPPs के साथ जो मुआहदे हैं इनको रीशेड्यूल करेंगे। जो नाजायज़ ये रकम वसूल कर रहे हैं उससे हम छुटकारा हासिल करने की कोशिश करेंगे। इब्तिदाई तौर पर तो 5 IPPs ने अपने तौर पर इस बात का ऐलान किया था कि वो कैपेसिटी चार्जेस नहीं लेंगे। उसके बाद एक बार हुकूमत ने ये ऐलान किया कि हम मज़ीद 13 IPP से भी मुआहदे रीशेड्यूल कर रहे हैं। फिर एक दफ़ा 15 की फिगर आई कि 15 IPP से मुआहदे रीशेड्यूल कर रहे हैं। और हुकूमत ने इस बात को भी तस्लीम किया है कि IPPs के साथ जो मुआहदे रीशेड्यूल हुए इसके नतीजे में ख़जाने को जो नुकसान हो रहे थे वो कम हुआ है और काफ़ी रकम जो है उसकी बचत हुई है। अब हमारा मुतालबा ये है कि जो हुकूमती ख़जाने को फ़ायदा हुआ है IPPs के साथ मुआहदे के नतीजे में, उसका रिलीफ़ आवाम को मिलना चाहिए। आवाम के बिजली के बिल जो हैं उसके रेट्स कम होने चाहिए, उस पर जो 14 किस्म के नारवा टैक्स हैं उनको ख़त्म होना चाहिए। अभी देखिए पेट्रोल की कीमत जो है आलमी मंडी में उसकी कीमत कम हो रही है, लेकिन पाकिस्तान में उसका फ़ायदा नहीं हो रहा। लेकिन आपको नहीं लगता कि जो IPPs को जो मुआहदे आपने कैंसिल करवाए हैं, जो आपकी एक काविश है, आपने इतना हुकूमत पर प्रेशर डाला, आपने धरने दिए, एहतजाज दिए, उसके बाद आप एकदम हुकूमत को सॉफ्ट कॉर्नर दे दिया, आप एकदम पीछे हो गए, आपने स्किप कर लिया उन सारी चीज़ों से। आपको नहीं लगा कि जो प्रेशर आपने हुकूमत पर डाला हुआ था, अगर उसी को जारी और सारी रखा जाता तो ये जो 13 बंदे और भी थे और IPPs के जो और भी मुआहदे हैं ये कैंसिल हो सकते थे, आवाम को सस्ती बिजली की फराहमी मुमकिन हो सकती थी? देखिए, इसमें गुजारिश ये है कि हमने हिकमत अमली के तहत 14 दिन का धरना दिया और उसके बाद एक मुज़ाकरात के नतीजे में हमने धरना ख़त्म किया, लेकिन हम अपने मुतालबा से दस्तबरदार नहीं हुए। हुकूमत को हमने मौका फराहम किया, वो ये कहते थे कि हम IPP से मुज़ाकरात ही नहीं कर सकते। वो शराइत जो आपकी, जी हाँ, वो शराइत उसमें ये चीज़ थी कि भाई वो 2 महीने के अंदर अंदर इनसे मुज़ाकरात शुरू करेंगे और उसके नतीजे में जो फ़ायदा होगा उसका रिलीफ आवाम तक पहुँचाएंगे। उसके बाद हुकूमत ने आपको ऑन बोर्ड लिया? जी हाँ, हम हुकूमत जो है वो मुसलसल हमारे साथ राब्ते में रही और हमें ये बताते रही है कि अब इतने IPP से मुआहदा हो गए, अब इतने रीशेड्यूल हो गए और इतने
کروڑ روپے کا حکومت کو فائدہ ہو رہا ہے, خزانے کو فائدہ ہوا ہے. لیکن اب ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ اس فائدے کا ہمیں کیا فائدہ, اس فائدہ جو خزانے میں اضافی رقم آ رہی ہے اس کا فائدہ اراکین پارلیمنٹ اٹھا رہے ہیں, اس کا فائدہ صوبائی وزراء اور وفاقی وزراء اٹھا رہے ہیں. اپنی اپنی تنخواہوں میں انہوں نے 300 گنا اضافہ کر لیا, جبکہ دوسری طرف جو سرکاری ملازمین ہیں ان کے اوپر انکم ٹیکس کا سلیب جو ہے وہ مقرر کر دیے گئے ہیں. بیچارہ غریب آدمی جو ہے وہ پریشان ہے. اسی طرح کسان پریشان ہیں, ان سے گندم نہیں خریدی گئی. ہمارا اس وقت مطالبہ یہ ہے کہ ہماجتی ایک جدوجہد ہے جس میں ایک تو بجلی کی قیمتوں کو کم کروانا, پیٹرول کی قیمتیں عالمی منڈی میں کم ہوئی ہیں, اس کا ریلیف عوام کو ملنا چاہیے. گندم کسانوں سے نہیں خریدی جا رہی, کاشتکار جو ہیں وہ بیچارہ لاچار ہے, مجبور ہو گیا ہے, اور وہ اپنی گندم جو ہے وہ جلانے پر مجبور ہو گیا ہے. یہ کراچی میں بھی ایک نیا ایشو چل رہا ہے, وہ کافی دنوں سے چل رہا ہے, وہ پانی کی نہروں کا ایشو چل رہا ہے, اس پہ بھی آپ کوئی آواز اٹھائیں گے؟ دیکھیں یہ حکومت جو ہے نا جی, وہ بین الاقوامی جو ان کے مشیر ہیں ان کے ذریعے سے کام کرتے ہیں. چولستان میں یہ ایک فارمنگ کرنے جا رہے ہیں. بھئی چولستان کی فارمنگ تو تب آپ کریں نا کہ جب آپ کے پاس جو زرعی اراضی ہے وہ آپ اس میں خود کفیل ہیں. آپ گندم جو ہے وہ اپنی کفالت سے زیادہ اگا لیتے ہیں, آپ کپاس اس میں سے اگاتے ہیں. آپ ان کاشتکاروں کو خوشحال کرنے کی کوشش کریں, اس کی بجائے یہ کہ آپ چولستان میں جو بنجر علاقہ ہے اس کو آباد کرنے کے لیے پنجاب اور سندھ کا پانی جو ہے روک کر ان کو فراہم کیا جائے, صرف اس لیے کہ جو بین الاقوامی ادارے ہیں اور بین الاقوامی جو انویسٹرز ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے. کسان بورڈ اتحاد کا بہت بڑا طبقہ جو ہے وہ جماعت اسلامی کے ساتھ منسلک ہے, اور جب بھی کوئی احتجاج ہوا تو جماعت اسلامی نے ہر احتجاج میں بڑھ چڑھ کر اس کا ساتھ دیا. ابھی جو آئی پی پیز کی بات ہو رہی ہے اور عوام کو بجلی کی ریلیف کی جو بات ہو رہی ہے, اس میں آئی ایم ایف نے بہت سخت ایکشن لے لیا. آئی ایم ایف نے کہا کہ جی ایسا نہیں ہونے دیں گے, اگر ایسا ان کے بھی کچھ اپنی شرائط لاگو کر دی گئی ہیں, اس پہ کیا کہیں گے؟ حکومت آپ کو آن بورڈ لیتی ہے ہر معاملات میں؟ دیکھیں حکومت آئی ایم ایف کے معاملات میں تو ہمیں آن بورڈ نہیں لیتی اور نہ ہمیں آن بورڈ آنے کی ضرورت ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ یہ آئی ایم ایف نے اگر اتنی اس کو دست درازی کی اجازت انہوں نے دی ہے کہ جو اب عدلیہ تک بھی پہنچ گئے ہیں, ہمارے تعلیم اداروں تک بھی پہنچ گئے ہیں, ہمارے خزانے میں تو وہ پہلے ہی پہنچے ہوئے تھے. ہماری تو گزارش یہ ہے کہ یہ اس ملک کو اس نہج پر پہنچایا کنہوں نے؟ انہی حکمرانوں نے پہنچایا جو آج برسر اقتدار ہیں. یہی پچھلے 25 سال سے برسر اقتدار رہے, تو یہ اپنی حرکتوں کو ٹھیک کریں, اپنے اللہ تلل کو ختم کریں. آئی ایم ایف یہ ضرور کہتا ہے کہ آپ کے پاس بچت زیادہ ہونی چاہیے, لیکن آئی ایم ایف یہ نہیں کہتا کہ غریبوں کو خون نچوڑ لیا جائے اور امیروں کی تنخواہ میں 300 گنا آپ کو اضافہ ایسا کر لیا جائے. محسوس نہیں ہوتا کہ اسمبلی میں آپ کی نمائندگی کم ہے؟ اگر آپ کی نمائندگی اسمبلی میں, نیشنل اسمبلی میں, قومی اسمبلی میں زیادہ ہو تو آپ ایک بھرپور طریقے سے آواز اٹھا سکتے ہیں. دیکھیں اب ہم تو آواز اٹھا رہے ہیں, یہ اس حکومت کے بننے سے لے کر 1 سال ہو گیا ہم مسلسل آواز اٹھا رہے ہیں, اور اس وقت جماعت اسلامی واحد سیاسی جماعت ہے جو عوامی مسائل پر بات کر رہی ہے. ورنہ جتنی اپوزیشن سمیت جتنی سیاسی جماعتیں ہیں ان کے اپنے اپنے مسائل ہیں. کسی کا یہ مسئلہ ہے کہ اپنی ایم این اے شپ, اپنی وزراء جو ہیں ان کو کنٹرول میں رکھا جائے. کسی کا یہ مسئلہ ہے کہ ہمیں گرفتار لوگ جو ہیں وہ رہا کروا لی جائیں. کسی کا اور مسئلہ ہے, کسی کا یہ مسئلہ ہے کہ ان سے وعدہ کیا گیا تھا کہ ان کو اقتدار دیا جائے گا اور ان کو اقتدار نہیں دیا گیا. ان کے یہ مسائل ہیں. اسی لیے جماعت اسلامی اس وقت واحد جماعت ہے جو عوام کے ایشوز پر بات کر رہی ہے. ہماری سیاست اب یہی ہے کہ ہم عوام کو کسی طرح ریلیف دلوائیں, وہ ان حکومتوں کے ذریعے بھی دلوائیں, اور جب حکومت تبدیل کرنے کی باری آئے گی تو ہم پورا زور لگائیں گے انشاءاللہ, اور کوشش کریں گے کہ اس اقتدار سے یہ جو بے راہ رو لوگ ہیں ان کو ہٹا کر دم لیں. اس کا پروگرام کا آخری سوال میں آپ سے پوچھنا, جماعت اسلامی نے اپنی کون سی غلطیوں سے سیکھا ہے کہ عید کے بعد جو آپ احتجاج کرنے جا رہے ہیں, کون سی غلطی ایسی ہے کہ آپ دوبارہ نہیں دہرائیں گے؟ ایک تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے جو اتحادوں کی سیاست کی ہے یہ ہم نے اس سے بالکل نجات حاصل کر رہی ہے. ہماری شورا نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم کسی سیاسی جماعت کے سے اتحاد کر انتخابات میں نہیں جائیں گے. ہم اپنے طور پر جدوجہد کریں گے, اور ہم نے اس بات کو ثابت کیا ہے. کراچی کے انتخابات میں آپ کو اتحاد کی ضرورت پڑی حکومت بنانے کے لیے؟ نہیں, یہ ایک الگ بات ہے. دیکھیں انتخاب میں حصہ لینا اتحاد کر کے, اور جب سیاست کا حسن ہے اتحاد, جب انتخابات ہو جاتے ہیں تو پھر پارلیمنٹ کے اندر, ایوان کے اندر اتحاد بنانا یہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے. ہم نے اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ ہم کسی کے ساتھ اتحاد بنا کر
इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेंगे, हम अपने नाम से अपने निशान से इंतखाब में हिस्सा लेंगे। ईवान में जाकर अगर ज़रूरत महसूस होगी तो फिर सारी सियासी पार्टियों के रास्ते खुले हैं हमारे लिए और हम उनके साथ ताउन करने के लिए तैयार हैं, वो भी हमारे साथ ताउन। बहुत शुक्रिया जावेद अंसारी साहब आपके वक्त देने का, आपकी अफ्तारी का, और हम उम्मीद करते हैं ईद के बाद हुकूमत को जो आप टफ टाइम देने जा रहे हैं, हमारा मीडिया, हमारा चैनल आपके साथ है, बहुत शुक्रिया भरपूर जनाब। कवरेज देगा आपको और आपकी आवाज़ जो है इंशाल्लाह ताला हर प्लेटफॉर्म तक पहुंचाई जाएगी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर।